अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग ये पढ़े थे ना, ये वाली हेडिंग, ये सियासी इख्तिलाफ राय के वक्त मुनासिब लाए है अमल। ठीक है, इसमें हम लोग यहाँ तक पहुंचे थे कि एक सवाल इस कशमकश से बराह रास्त ताल्लुक अफराद यहाँ, ठीक है, जो उस वक्त लोग मौजूद थे उनके लिए था कि भाई हम किसका साथ दें। ठीक है, उनके लिए ये एक चैलेंज था। फिर जो बाद के लोग हैं उनके लिए ये है चैलेंज के मतलब वो क्या राय रखें उन लोगों के बारे में, उन ग्रुप्स के बारे में जो सब क्रिएट हुए थे। ठीक है, तो अच्छा, फिर उसमें ये था कि कुछ लोगों ने साथ तो दिया। ठीक है, जैसे किसी ने हजरत अली का साथ दिया, किसी ने हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हुमा का साथ दिया। लेकिन फिर जैसे उनको लेटर ऑन रियलाइज हो गया कि नहीं, हमें इनका साथ नहीं देना चाहिए था, मतलब हम गलती पर थे फॉर एग्जाम्पल। ठीक है, तो वो बीच में ही फिर वो उन्होंने जो है क्विट कर दिया, उन्होंने फिर उस पार्टी का साथ नहीं दिया। कि उनको अगर बीच में रियलाइज हो गया कि नहीं, हमें नहीं इनका साथ देना चाहिए था। ठीक है, तो इट्स ऑल राइट। जैसे कि मिसाल दी गई है हजरत साद बिन अबी वक्कास, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर की। ठीक है, तो कुछ लोग जो है अलग रहे, न्यूट्रल की हैसियत से रहे। ठीक है, कुछ लोग जो है वो किसी एक पार्टी में शामिल हुए, लेकिन बाद में फिर उन्होंने छोड़ दिया वाली पार्टी ना, जब उन्हें रियलाइज हुआ, कुछ अहादीस उनके सामने आई या कुछ गौर फिक्र उन्होंने किया, कुछ निशानियां आई या किसी को कोई ख्वाब आया, एनीथिंग, तो उन्होंने फिर लेटर ऑन भी जो है क्विट कर दिया, तो वो भी सही था। दूसरी बात ये हो रही थी कि सबने अपने लिहाज से शरई दलाइल को देखा। उस वक्त जो लोग थे उन्होंने शरई दलाइल को देखा है कि हमें किसका साथ देना चाहिए। फिर जिसके पास जितनी गौर फिक्र की इस्तिताअत थी, जितनी कैपेबिलिटी थी, वो जितना गौर फिक्र कर सकता था, वो सब देखते हुए सबने खुलूस नियत के साथ ही या तो हजरत अली का साथ दिया या हजरत मुआविया का साथ दिया, या जंग जमल की बात की जाए तो हजरत तलहा, हजरत जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा का साथ दिया। तो वो सब कुछ उन्होंने शरई हुदूद में रहते हुए और दलाइल को देखते हुए ही उन्होंने डिसीजन लिया था। तो इसलिए हमें किसी के बारे में भी कोई गलत राय कायम नहीं करनी है। ठीक है, किसी की नीयत पे शक नहीं करना है। बाकी डिसीजन बेशक उनका अलग अलग हुआ, किसी ने एक दूसरी का, लेकिन वो सारी शरई चीजों को देखते हुए उन्होंने डिसीजन लिया था। ठीक है ना, शरई अहकामात को देखते हुए। अच्छा, फिर क्या बात हो रही थी कि बाद वालों के लिए हो रहा है कि वो क्या राय रखें उनके बारे में, जो बज़ाहिर बाकिरदार, मुहिब्ब कौम और मिल्लत और पाबंद शरीयत नज़र आते हैं। तो कह रहे हैं कि जंग जमल और सिफ़ीन का जायज़ा बताता है कि बड़े और काबिल तकरीम लोगों के हक़ में अदब और एहतराम बरकरार रखा जाए। ठीक है? और वही सारी बात हो रही थी कि अपनी ज़ुबान और कलम को आलूदा ना किया जाए गलत-सलत बातें करके, और ज़बरदस्ती के तज्ज़िये, ज़बरदस्ती के जहाँ टॉपिक नहीं भी निकला है वहाँ पे टॉपिक निकालना, सहाबा पर नुक्ताचीनी करना और गलत-सलत बातें करना, है ना? तो बस कम से कम इंसान जहाँ पे बस ज़रूरत है, वहाँ पे डिस्कशन करे और मूव ऑन कर जाए, और बहुत ज़्यादा बाल की खाल निकालना उन चीज़ों में पढ़ने से जो है मतलब कि ये गलत बात हो जाती है, ठीक है ना? तो उससे हमें बहुत ज़्यादा परहेज़ करना है। इसको बहुत ज़बरदस्त तरीके से ऑथर ने डिस्क्राइब किया था, जो हमने कल डिटेल में पढ़ लिया था। सही है ना? और क्या बात हुई थी, और हाँ, ये बात बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट थी कि ये जो था ना, बाज़ हज़रात इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ये बुज़ुर्गों की एक जमात थी जो गुज़र गई, उनके काम उनका किया हुआ आएगा और तुम्हारे काम तुम्हारा किया हुआ आएगा, और तुमसे उनके लिए की पूछ भी तो ना होगी। ठीक है ना? ये भी बड़ी इम्पोर्टेंट बात थी। और ये कि सही है, बाकी तो सारी बातें वही मोर और लेस सिर्फ़ एक्सप्लेनेशन ही थी उन्हीं पॉइंट्स की। ठीक है? फिर हम लोग यहाँ से स्टार्ट करेंगे मुशाजरात का दीगर अक़वाम की मज़हबी लड़ाइयों से तक़ाबुल। लेट्स स्टार्ट। मुशाजरात सहाबा के सही खदोहाल हम इम्कान की हद तक आपके सामने पेश कर चुके हैं। हम पूरे एतमाद के साथ कहते हैं कि ये कोई ऐसी तारीख नहीं कि जिस पर हमें गैर अक़वाम के सामने खजालत महसूस करने या एहसास कमतरी में मुब्तला होने की ज़रूरत हो। ठीक है, तो हमें कोई शर्मिंदा होने की ज़रूरत नहीं है कि हमारे जो बुजुर्ग थे, ठीक है ना, तो उस दौर के जो लोग थे तो उन्होंने उनके दरमियान जंग हुई या इख्तिलाफात हुए, कोई इसमें शर्मिंदगी की बात नहीं है। ठीक है, दूसरी अक़वाम के मज़हबी रहनुमाओं ने मज़हब के नाम पर जो जंगें छेड़ी, उनकी तफ़सील इतनी हौलनाक है कि इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते हैं। कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट फ़िरकों के मज़हबी रहनुमा, यानी क्रिश्चियनिटी के हैं ना ये दोनों बड़े-बड़े जो फ़िरके हैं, तो इनके जो मज़हबी रहनुमा हैं, जब बाहम नबर्द आज़मा हुए, तो इंसानियत ग़ैर ज़मीं में दफ़न हो गई। कलीसा के नाम निहाद मुकद्दस बापों वो बोलते हैं ना, जो पोप्स होते हैं इनके, आई गेस जो फादर कहलाते हैं इनके चर्च में, यही होगा शायद, नहीं? देखिए सेकंड पैराग्राफ की थर्ड लाइन में लिखा हुआ आ रहा है, मुकद्दस बापों, है ना? कुछ ऐसे ही लग रहा है, जो उनके क्रिश्चियनिटी के जो मतलब बुजुर्ग और
मौलम वगैरह होते होंगे ना। तो कलीसा के नाम निहाद मुकद्दस बापों ने अपने मुशाजरात में जो कत्ले आम किया उसकी तफसील तारीख यूरोप में पढ़ी है। सरे दस्त फकत एक झलक मौलाना मनाजिर एहसन गीलानी के कलम से पेश खिदमत है। इस सिलसिले में किन किन शहरों में कत्लेआम के वाकयात कितनी दफा पेश आए और कत्लेआम के इन वाकयात में कितनी जानें काम आई, उनकी फहरिस्त यूरोप की तफसीली तारीखों में मिल सकती है। फ्रांस का मशहूर हंगामा बार्थेली पता नहीं क्या लिखा है, बार्थेली पढ़ने में आ रहा है मेरे तो, कि हंगामे के नाम से जो मशहूर है। आप लोग को पता है कोई मशहूर ऐसा हंगामा? मैं गलत ही पढ़ रही हूँ, मुझे लग रहा है कि प्रोनाउंसिएशन गलत करी हूँ शायद मैं। बार्थेली करके लिखा है, ठीक है, कि हंगामे के नाम से जो मशहूर है फ्रांस का, ठीक है, मशहूर हंगामा। कहते हैं कि 9 दिन तक प्रोटेस्टेंट फिरके के मर्दों और औरतों के कत्ले आम का हुक्म नाफिज रहा। ठीक है, 9 दिन तक प्रोटेस्टेंट फिरके के जो मर्द और औरत थे ना, उनके कत्ले आम का हुक्म नाफिज रहा। लिखा है कि हामला औरतों के पेटों को चाक करके कलीसा की कैथोलिक भेड़ें जिंदा बच्चों को निकालती और कुत्तों के आगे डालकर फाड़े और खाए जाने का तमाशा देखती। देखें, लिखा है कि हामला औरतों के पेटों को चाक करके कलीसा की कैथोलिक भेड़ें जिंदा बच्चों को निकालती और कुत्तों के आगे डालकर फाड़े और खाए जाने का तमाशा देखती। पेरिस के दरियाए सीन का पानी मकतूलों के खून से सुर्ख हो गया था। खुलासा ये है कि कशमकश के इस सिलसिले में तखमीनिया किया गया है कि जो मारे गए, जिंदा जला दिए गए या दूसरे तरीकों से उनको कत्ल या ज़बह किया गया, तखमीनन 10 लाख अफराद तक उनकी तादाद पहुंचती है। इमेजिन 10 लाख। अच्छा, क्या लिखा है नीचे हाशिए में? दज्जाल फितने के नुमाया खतोखाल मौलाना मनाजिर एहसन गिलानी मरहूम, ठीक है ना, उनकी बुक होगी। तफसील दर्ज झेल अंग्रेजी माखज में से मुलाहिजा फरमाएं। द हिस्ट्री ऑफ प्रोटेस्टेंटिज्म और द मैसाकर ऑफ मिस्टर प्रोटेस्टेंट मैसाकर एट पेरिस। ठीक है, अच्छा। फिर क्या है, एक यूरोप पर क्या मौकूफ है? हिंदू, नसरानी, यहूदी, बुद्ध मत समेत दुनिया में कोई कौम ऐसी नहीं जिसकी मजहबी तारीख निहायत खौफनाक और लर्जा खेज मजालिम से भरी ना हो। ठीक है, कौन कौन सी कौमें? हिंदू, नसरानी, यहूदी, बुद्ध मत और भी बहुत सारी कौमें, ठीक है, कि बहुत ज्यादा हौलनाक जिनकी तारीख है और इस तरह के बहुत सारे वाकयात, कत्ल वारत और ये सब नजर आते हैं। हिंदुओं की मजहबी कुतुब का बहुत बड़ा हिस्सा उनके मजहबी पेशवाओं बल्कि खुदाओं की बाहमी जंगों खूरेजों बल्कि खुदाओं की जो उनकी, अच्छा, खुदा जिनको कंसिडर करते हैं, ठीक है, हिंदुओं की मजहबी कुतुब का बहुत बड़ा हिस्सा उनके मजहबी पेशवाओं बल्कि खुदाओं की बाहमी अच्छा, ये जो खुदा जो नहीं उनको कहते हैं नाउजुबिल्ला, जो राम और वो सब जो है ना, उन्हीं को कहा गया होगा ना खुदाओं की बाहमी जंगें। गीता और ये ऑल दीज, इनको ये लोग खुदा की उस पे रखते थे ना, तभी खुदाओं की जंगों की बात हो रही है, आई गेस ना। ठीक है, तो हिंदुओं की मजहबी कुतुब का बहुत बड़ा हिस्सा उनके मजहबी पेशवाओं बल्कि खुदाओं की बाहमी जंगों, खूरेजों, खेचा खेचातानियों खेचातानियों और बाज मुकामात पर शर्मनाक हविसनाकियों के किस्सों से भरा हुआ है। रामायण से महाभारत तक सारी कथा देख जाए, जगह जगह मैदान जंग गर्म दिखाई देगा। पांडवों और कौरवों की मार्का आराइयों जैसे वाकयात जा बजा मिलेंगे। भाई भाई से और बाप बेटे से नबर्द आजमान नजर आएगा। अच्छा, रामायण और महाभारत जो है ये जंगों के नाम है क्या? इतना सुनने में आता है कि मुझे इतना क्लियर नहीं कोई बता सकता है। ये जो 2 फेमस नाम है, नहीं, रामायण। इनकी किताबों के नाम है जिसमें इनकी लेजेंड्स हैं सारी, जो इनकी गॉड्स की अच्छा लेजेंड्स हैं सारी उसके अंदर। अच्छा, किताबों के नाम है रामायण और किताब महाभारत। महाभारत दोनों। ओके ओके, सही सही, जज़ाकल्लाह, सही। मगर हिंदुओं का ये हाल है, वो अपने पेशवाओं का ना सिर्फ एहतराम करते हैं बल्कि उन्हें देवताओं का दर्जा देकर उनकी पूजा करते हैं। हालांकि खुद सेक्युलर
ہندو محققین کے نزدیک یہ لوگ راجے اور پنڈت اور پجاری تھے، مگر ان کے مداحوں نے ان کے حالات میں مافوق الفطرت انسانوں اور مبالغہ آمیز چیزوں کا اضافہ کر کے انہیں خدا کے مقام پر پہنچا دیا، حالانکہ ان میں سے بعض کے بیان کردہ حالات گھٹیا آدمیوں جیسے بلکہ ان سے بھی گئے گزرے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہاں پہ یہ بات ہو رہی ہے نا کہ کچھ سیکولر ہندو محققین جو ہیں ان کے نزدیک جو یہ لوگ راجے اور پنڈت اور پجاری تھے، یعنی یہ لوگ جن کو یہ لوگ خداؤں اور دیوتاؤں کے درجے پہ رکھتے ہیں، تو یہ لوگ تو خود مطلب پوجا کرتے تھے، یعنی کہ عبادت کرتے تھے جو بھی ان کی ہوتی ہے، اور پنڈت وغیرہ تھے تو وہ خود اپنے آپ کو خدا نہیں کلیم کرواتے تھے، آئی گیس اس طرح کی بات ہے، لیکن بعد کے لوگوں نے پھر ان کو خدا کا، دیوتاؤں کا درجہ دے دیا، صحیح ہے نا؟ اور باقاعدہ بتا رہے کچھ تو ان میں سے بہت ہی زیادہ گھٹیا قسم کے لوگ بھی تھے، لیکن ان کو بھی آج کے دور میں جیسے نا یعنی کہ وہ مانا جاتا ہے دیوتا، اور اس کیٹیگری میں جو لوگ رکھتے ہیں سمتھنگ لائک دیٹ۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ خدا نخواستہ ہم مسلمان اپنے بزرگوں کی شان میں اس قسم کا مبالغہ کریں، مگر ہندوؤں کی اپنے گھٹیا قسم کے پیشواؤں سے اندھی عقیدت دیکھ کر ان مسلمانوں کو ضرور غیرت اور شرم آنی چاہیے۔ او مائی گاڈ، ہے نا؟ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں کہا جا رہا کہ ہم بھی کوئی ان کی طرح کوئی مبالغہ رائیا کرے اس میں جو ہمارے بزرگ گزرے ہیں ان کے اس میں، لیکن یہ کہ یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ ان کے کتنے گھٹیا قسم کے پیشوا تھے، ان سے وہ اندھی عقیدت رکھ کے اتنا ان کو رسپیکٹ دیتے ہیں اور ساری چیزیں، جبکہ ان کے درمیان بھی جنگیں وغیرہ اختلافات ہوتے تھے، جو لکھا رہا ہے نا کہ ان کے خداؤں کے درمیان جنگیں ہوتی تھی سب کچھ، اسٹل وہ رسپیکٹ اتنا زیادہ کرتے ہیں، تو ایٹ لیسٹ یہ والا لیسن تو ہم ان سے لے سکتے ہیں نا، صحیح ہے نا؟ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ نہیں کہتے کہ خدا نخواستہ ہم مسلمان اپنے بزرگوں کی شان میں اس قسم کا مبالغہ کریں، مگر ہندوؤں کی اپنے گھٹیا قسم کے پیشواؤں سے اندھی عقیدت دیکھ کر ان مسلمانوں کو ضرور غیرت اور شرم آنی چاہیے، جو جمل اور صفین جیسی 2-3 جنگوں کو دیکھ کر اپنی تاریخ کو باعث ننگ سمجھنے لگتے ہیں، اور حد یہ ہے کہ ان بزرگوں کی برائی پر اتر آتے ہیں، جن میں سے کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سسر ہے تو کوئی داماد، کوئی زوجہ محترمہ ہے تو کوئی لخت جگر، کوئی محافظ ہے تو کوئی کاتب وحی، کوئی خادم خاص ہے تو کوئی تلمیذ خاص، کوئی رازدار رسالت ہے تو کوئی امین الامت۔ افسوس کہ دلوں میں اتنی بھی وسعت نہیں ہوتی کہ ایسی بے مثال ہستیوں اور ان اعلیٰ ترین امتیوں میں سے بعض کی اکا دکا لغزشوں کو نظر انداز کر کے ان سب کے بارے میں احترام کے جذبات قائم رکھیں۔ سبحان اللہ، کیا زبردست لکھا۔ خلافت راشدہ کا اختتامی دور۔ خلافت حضرت حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہما، اگرچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی جانشین کا تقرر کر کے نہیں گئے تھے، مگر ان کی شہادت کے بعد عالم اسلام میں ان کے صاحبزادے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے زیادہ برگزیدہ اور عالی نسب شخصیت اور کوئی نہ تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے اس نواسے سے اس قدر محبت تھی کہ کئی مواقع پر فرمایا، اے اللہ، میں حسن سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت فرما، اور اس سے بھی محبت فرما جو حسن سے محبت کرے۔ حاشیہ میں کیا دیا؟ صحیح، اچھا۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم فرماتے تھے کہ حضرت حسن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سب سے زیادہ مشابہ تھے۔ امت کو ہادی برحق حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ پیش گوئی بھی یاد تھی، میرا یہ بیٹا سردار ہے، امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی بدولت مسلمانوں کی 2 بڑی جماعتوں میں صلح کرا دے۔ چنانچہ اکابر کوفہ کو توقع تھی کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت مسلمانوں کے لیے بڑی بابرکت ثابت ہوگی، اس لیے وہ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیعت پر فوراً متفق ہو گئے۔ ٹھیک ہے نا، نیچرل سی بات ہے، کوفہ والوں کو تو آبجیکشن ہونا ہی نہیں تھا، ٹھیک ہے، تو وہ حضرت حسن سے بیعت پر فوراً متفق ہو گئے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کی فرمائش پر پہلے تو سکوت اختیار کیا، مگر پھر امت کی مصلحت دیکھتے ہوئے انہیں بیعت فرمانے لگے، ٹھیک ہے نا۔
شروع میں وہی جیسے کہ تھا نا تمام خلفۂ راشدین کا، جیسے کسی کو بھی وہ تو نہیں تھا نا کہ وہ اپنی خواہش سے بننا چاہتے ہو خلیفہ راشد، ٹھیک ہے نا، امت ہی چاہتی تھی، لوگ ہی چاہتے تھے، تو لوگوں کے کنسنسس سے ہی پھر وہ بنے، خلیفہ بنے، ہے نا۔ اسی طرح حضرت حسن نے بھی پہلے تو سکوت اختیار فرمایا، مگر پھر امت کی مصلحت دیکھتے ہوئے انہیں بیعت فرمانے لگے۔ سب سے پہلے حضرت قیس بن سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیعت کی، جو افواج کوفہ کے سپہ سالار تھے۔ نیچے تو سارے حاشیے آ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت سنبھالنے کے بعد جو پہلا خطاب کیا، اس کے ایک ایک لفظ سے عیاں تھا کہ وہ امت مسلمہ کے نہایت خیر خواہ اور اقتدار کے لیے خون بہانے سے سخت نالاں تھے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نقل کرتے ہیں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کے بعد لوگ مدائن میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جمع ہوئے تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے خطاب کیا، اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، پھر فرمایا جو کچھ ہونے والا ہے وہ بہت قریب ہے، اور بے شک اللہ کا فیصلہ نافذ ہو کر رہے گا، چاہے لوگ اسے ناپسند کریں۔ اللہ کی قسم، جب سے میں نے نفع دینے اور نقصان پہنچانے والے کاموں میں فرق سمجھا ہے، تب سے مجھے ہرگز یہ پسند نہیں کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے رائے برابر ایسا کام کا ذمہ دار بنوں جس میں کسی کا ایک قطرہ خون بھی بہے۔ کیا حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ڈر کر صلح کی؟ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد ایلیا بیت المقدس، اچھا حضرت معاویہ نے حضرت علی کی شہادت کے بعد، ٹھیک ہے نا، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد ایلیا بیت المقدس میں اہل شام سے اپنی خلافت کی بیعت لے لی تھی، اور انہیں اب امیر المومنین کہا جانے لگا تھا، یعنی حضرت علی کی شہادت ہو گئی، ٹھیک ہے۔ حضرت معاویہ نے اب کیا کیا کہ بیت المقدس میں اہل شام سے، ٹھیک ہے نا، شام والوں سے اپنی خلافت کی بیعت لے لی، اور انہیں اب امیر المومنین کہا جانے لگا تھا، صحیح ہے۔ اچھا تاریخ تبلیغ، اچھا عالم اسلام کی سیاست میں یہ ایک نئی تبدیلی تھی، کیونکہ حضرت علی کی زندگی میں حضرت معاویہ نے خلافت کا دعویٰ نہیں کیا تھا، بلکہ وہ صرف امیر کہلاتے تھے، بس شام والوں کے وہ امیر تھے، ٹھیک ہے نا، امیر المومنین نہیں تھے، وہ خلافت کا دعویٰ انہوں نے نہیں کیا تھا حضرت علی کے دور میں، ٹھیک ہے۔ اب لیکن جو ہے وہ امیر المومنین بن گئے تھے، شام والوں سے انہوں نے خلافت بیعت لے لی تھی، ٹھیک ہے۔ اچھا خلافت کے دو دعوے داروں کی موجودگی میں متحدہ خلافت کے احیاء کی 3 صورتیں تھیں، ٹھیک ہے۔ اب 2 دعوے دار حضرت حسن اور حضرت معاویہ ہو گئے نا، خلافت کے 2 دعوے دار، تو اب ان کی موجودگی میں بتا رہے ہیں اب کیا کنڈیشنز ہیں۔ شامی حضرت حسن کی بیعت کر لیتے، کیا یہ کیا لکھا ہے، احیاء کسے کہتے ہیں، کوئی بتا سکتے ہیں؟ میں دوبارہ لائن پڑھتی ہوں، نمبر 1 پوائنٹ کے اوپر، خلافت کے 2 دعوے داروں کی موجودگی میں متحدہ خلافت، ٹھیک ہے، کہ احیاء کی 3 صورتیں تھیں، کہ اچھا کہ مطلب کمبائنڈ خلافت ہو جائے، کہ 2 خلیفہ ہو جائے، گیس اس طرح کی بات ہو رہی ہے، پڑھتی ہوں آگے تو شاید سمجھ آئے، ٹھیک ہے۔ شامی حضرت حسن کی بیعت کر لیتے، ٹھیک ہے، شام کے لوگ انہوں نے بیعت تو کر لی تھی نا حضرت امیر معاویہ کی، تو اب کیا ہے وہ حضرت حسن کی بھی بیعت کر لیتے۔ نمبر 2، شامیوں سے لڑ کر انہیں ایک خلافت کے تحت لانے کی کوشش کی جاتی، ٹھیک ہے، کہ جو کوفہ والے ہیں وہ شامیوں سے لڑائی کرتے، ٹھیک ہے، شامیوں سے لڑ کر انہیں ایک خلافت کے تحت لانے کی کوشش کی جاتی، اور پھر ان کو اس بات پہ کنونس کرتے شامی لوگوں کو کہ وہ حضرت حسن کی بیعت کر لیں، ٹھیک ہے نا، ایک یہ کنڈیشن ہوتی۔ تیسری بات یہ کہ آیا کے میننگ تو ریبلڈ کرنا ہوتا ہے، دوبارہ سے کسی کا نئے سرے سے تعمیر کرنا، نئے سرے سے کسی کا بننا، آیا کے میننگ یہ ہوتے ہیں۔ کیا کہہ رہی ہیں، دوبارہ بتائیے گا۔ آحیا کی میننگ نا، آحیا کی میننگ ہوتی ہے کسی چیز کا نئے سرے سے بننا، نئے سرے سے کسی چیز میں روح اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے، اس کو کہا جائے کہ اسے حیات دی جاتی ہے نا دوبارہ سے، پھر کوئی چیز ہوتی ہے اس کو ریوالوشن کر کے پھر ایک نئے طریقے سے پھر اس کو
पैदा करना हाँ दोबारा उसको से कहा जी जाता जी है। बिल्कुल जैसे दीन कहलाता है ना, हम लोग दीन जी क़याफ़त। रिवाइवल जिसे जी हम कहते हैं, मेरे हाथ से हाँ, कुछ रिवाइवल, जी एग्जैक्टली, रिवाइवल जी रिवाइवल राइट जी चल रिवाइवल राइट। तो अब ये हो रहा है ना कि भाई उधर उनकी खिलाफत हो गई हजरत मुआविया की शाम में, और वहां पे कूफा में हजरत हसन की खिलाफत हो गई। तो अब इसको एक मतलब एक नए तरीके का मतलब कंबाइंड खिलाफत कैसे करें, मतलब एक मुत्तहिद कैसे हो एक डिसीजन पे ना कि कौन खलीफा बनेगा। उस वक्त ऐसे अलग अलग तो नहीं होते थे ना, मुसलमानों के एक ही खलीफा होते थे। तो पहली कंडीशन तो ये हुई कि भाई शाम वाले लोग हजरत हसन की बैत कर लें, या ये कि जो कूफा वाले हैं वो शाम वालों से लड़ाई करें और उन्हें कन्विंस करें कि भाई वो हजरत हसन की खिलाफत को कबूल करें। ठीक है। नंबर थर्ड ये कि मनसब खिलाफत को तर्क करके हजरत मुआविया को खलीफा मान लिया जाता। अब मनसब खिलाफत को तर्क करके मतलब कि हजरत हसन की खिलाफत को तर्क करके, यही बोलेंगे ना, और फिर हजरत मुआविया को खलीफा मान ले, कूफा वाले भी हजरत मुआविया को मान ले खलीफा। ठीक है, इन तीनों में से कोई एक ही बात हो सकती है। सही है। जी। शामियों ने बैत करना होती तो हजरत अली ही की कर लेते। सही। शामियों ने बैत करना होती तो हजरत अली ही की कर लेते, इसलिए पहली सूरत तो मुमकिन ही ना थी ना, कि जब उन्होंने हजरत अली की बैत नहीं की तो अब वो हजरत हसन की बैत तो नहीं करेंगे बिल्कुल भी। तो अब हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु की बहुत बड़ी आजमाइश थी कि वो इस नाजुक वक्त में क्या फैसला करते हैं। ऐसे में हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने तय किया कि वो उम्मत को मुत्तहिद करने के लिए अपने इक़्तिदार की कुर्बानी देने से दरेग नहीं करेंगे। अल्लाह, कितना मुश्किल फैसला होगा ना। ऐसे में हजरत हसन ने तय किया कि वो उम्मत को मुत्तहिद करने के लिए अपने इक़्तिदार की कुर्बानी देने से दरेग नहीं करेंगे। इस फैसले में किसी कमजोरी या बुज़दिली का दखल नहीं था, है ना। ये बात भी कितनी उछाली जाती होगी ना। तो इस फैसले में किसी कमजोरी या बुज़दिली का दखल नहीं था। कैसे हो सकते हैं हजरत हसन को कौन कौन कह सकता है बुज़दिल ना, कभी भी नहीं, पॉसिबल ही नहीं। सही रिवायात के मुताबिक हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु पूरी तरह बा इख्तियार और ताकतवर होने के बावजूद ये हिकमत अमली इख्तियार कर रहे थे, जो रिवायात ये जाहिर करती है कि हजरत हसन ने अपनी अफवाज की कमजोरी और सरकशी से बददिल होकर हजरत मुआविया से सुलह का फैसला किया था, वो ज़ईफ रावियों की हैं। ठीक है, यानी कि हमें रिवायात मिलेंगी कि जो है हजरत हसन की जो फौज थी ना, कूफा की फौज और जो सराउंडिंग एरियाज जो हजरत अली के मतलब ग्रुप में थे, तो वो जो भी वो अफवाज थी वो कमजोर हो गई थी और सरकश हो गई थी। ठीक है, ज़ईफ रिवायात में ये बात आती है कि वो अफवाज कमजोर हो गई थी, सरकश हो गई थी, तो उनसे फिर बददिल हो गए हजरत हसन के जो है। अब जो है हजरत हसन के जो ग्रुप के जो पीपल है वो ज़ाहिर कमजोर हो गए, तो अब सरेंडर करना ही बनता है। तो ठीक है, हजरत मुआविया को फिर खलीफा मान लेते हैं। तो उन रिवायात में इस तरह बात पेश की गई होगी, लेकिन ये तमाम ज़ईफ रिवायात है तो हम इन पे यकीन नहीं रखते। हाँ, हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु की फौज में बाज जज्बाती लोग ऐसे जरूर थे जो अहले शाम से सुलह को पसंद नहीं करते थे, मगर ये लोग मामलात पर गालिब नहीं थे। गालिब तबका हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु के पक्के वफादारों ही का था, जिनकी तादाद हजारों लाखों में थी। ठीक है, तो ये बात भी समझनी है हमने कि हजरत हसन की फौज में हर तरह के लोग होते हैं ना भाई, हर जगह। तो हजरत हसन की फौज में बाज जज्बाती किस्म के लोग ऐसे जरूर थे जो पसंद नहीं करते थे कि शाम वालों से सुलह कर ली जाए। ठीक है, लेकिन ये लोग जो है मामलात पर गालिब नहीं थे, कि मतलब होता है ना, कुछ लोग हैं वो अपनी राय दे रहे होते हैं लेकिन फिर उनकी राय की भी उतनी इंपॉर्टेंस नहीं होती। ठीक है ना। तो जो मेजर जो गालिब तबका था ना, वो हजारों लाखों में था, और वो पक्के वफादार थे हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ था। वो इस तरह जज्बाती किस्म के लोग नहीं थे। वो समझते थे कि हजरत हसन हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ये सब जो डिसीजन ले रहे हैं वो देख के सोच समझ के ले रहे हैं, तो उनको पूरा यकीन था कि हमें फिर उनके डिसीजन के साथ अग्री करना है, क्योंकि उनका फहम इतना जबरदस्त था कि वो बिल्कुल राइट डिसीजन लेंगे ना। तो उनकी जो तादाद थी ना वो हजारों लाखों में थी। तो चंद जज्बाती किस्म के लोग अगर इस तरह की राय रखते भी हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा होता। ठीक है ना, क्योंकि इख्तिलाफ राय हर जमात में मौजूद होती है, लोगों में इख्तिलाफ होता है। तो अब जो छोटी सी जमात है वो चंद बात कह रही है, उसको उभारा जाए तो उभारा जा सकता है, उस पर यकीन करने वाले यकीन भी करते होंगे। सही है ना। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने शुरू में अपने लाए अमल का इजहार नहीं किया, ताकि यकदम कोई मुखालिफ आवाज बुलंद ना होने पाए, बल्कि एहतियातन आपने आपने बैत लेते हुए लोगों से ये शर्त ली, तुम मेरी बात सुनोगे और मानोगे
جس سے میں صلح کروں اس سے صلح کرو گے، جس سے میں لڑوں تم اس سے لڑو گے. زبردست. دیکھیں کیا لکھا آ رہا ہے کہ حضرت حسن نے شروع میں اپنے لائحہ عمل کا اظہار نہیں کیا، ٹھیک ہے، تاکہ ایک دم کوئی مخالف آواز بلند نہ ہونے پائے نا. ایک دم خلیفہ بنتے ہی اگر وہ یہ بات کہہ دیتے کہ نہیں آپ سب لوگ بیعت کر لیں حضرت معاویہ سے، تو اس وقت شاید اتنا لوگ ایکسیپٹ نہیں کر پاتے نا ایک دم سے. تو احتیاطاً انہوں نے کیا کیا، انہوں نے بیعت میں یہ پورا، یعنی ان کے پورا پلان تھا یہ کہ انہوں نے بیعت ہی اس طرح لی کہ لوگ ان کی بات کو مانیں گے. تو ان کا یعنی کہ ان کے بیک آف دا مائنڈ ان کو یہ آئیڈیا ہوگا نا کہ اس طرح کا ڈیسیجن مجھے لینا پڑ سکتا ہے، تو میں لوگوں کو مینٹلی پریپیئر کر دوں. تو انہوں نے آپ نے بیعت لیتے ہوئے لوگوں سے یہ شرط لی، تم میری بات سنو گے اور مانو گے، جس سے میں صلح کروں اس سے صلح کرو گے، جس سے میں لڑوں تم اس سے لڑو گے. عراقی سپاہیوں کا وہ گروہ جو اہل شام سے صلح کے حق میں نہیں تھا، بیعت کے ان الفاظ پر بڑا سٹپٹایا اور کہنے لگا، حضرت حسن ہمارے مطلب کے آدمی نہیں، یہ تو لڑائی چاہتے ہی نہیں. ٹھیک ہے نا. کچھ لوگ مسلسل حضرت علی کو بھی بولتے رہتے تھے نا کہ ان سے لڑائی کرے نا، کیوں یہ لڑائی ختم ہو گئی، تحکیم کا مسئلہ ہوا اور وہ ساری چیزیں ہوئی، تو وہ مسلسل بولتے رہتے تھے حضرت علی کو نا کہ نہیں ہم نے ان سے لڑنا ہے حضرت معاویہ کے لشکر سے نا. تو وہ اس وقت بھی نہیں مان رہے تھے، تو اب ان کو ایک انڈیکیشن ملی حضرت حسن کی ان باتوں سے کہ بھائی یہ صلح کی بات کر رہے ہیں تو یہ شام والوں سے صلح نہ کر لے. تو اب انہوں نے کہا کہ حضرت حسن ہمارے مطلب کے آدمی نہیں، یہ تو لڑائی نہیں چاہتے. تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حصول پسندی اور ابن ملجم کا قتل. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتل عبد الرحمن بن ملجم کو سزا کے لیے سامنے لایا گیا. اس نے حضرت حسن سے کہا، حسن کیا آپ ایک پیشکش پر غور کریں گے؟ ٹھیک ہے، جس نے قتل کیا تھا نا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن ملجم جو تھا، تو اس نے حضرت حسن کو یہ آفر دی، ٹھیک ہے، کہ حسن کیا آپ ایک پیشکش پر غور کریں گے؟ خدا کی قسم میں نے جب بھی اللہ سے کوئی عہد کیا ہے خدا کی قسم میں نے جب بھی اللہ سے کوئی عہد کیا ہے اسے نبھا کر چھوڑا ہے. میں نے حتیم کعبہ میں اللہ سے وعدہ کیا تھا کہ میں علی اور معاویہ دونوں کو قتل کروں گا یا خود مارا جاؤں گا. ٹھیک ہے، حتیم کعبہ میں نے اللہ تعالیٰ سے یہ وعدہ کیا تھا، صحیح ہے، کہ حضرت علی اور حضرت معاویہ دونوں کو قتل کروں گا اور نہیں کر سکا تو یا خود مارا جاؤں گا. صحیح ہے. اب اگر آپ پسند کریں تو مجھے موقع دیں کہ میں معاویہ کو نمٹا دوں، پھر اگر اس میں بچ نکلا تو واپس آ کر خود کو آپ کے حوالے کر دوں گا. ٹھیک ہے نا. تو یہ آفر دی حضرت حسن کو کہ میں اب جاؤں اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کر دوں. ٹھیک ہے، اور اگر میں وہاں سے بچ گیا، وہاں کے لوگوں نے مجھے پکڑ کر نہیں قتل کر دیا، تو میں اگر وہاں سے بچ گیا تو میں پھر آپ کے پاس آ جاؤں گا، یعنی حضرت حسن کے پاس واپس آ جاؤں گا. صحیح ہے نا. مگر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انکار کر کے اس کے لیے سزائے موت کا حکم جاری کیا، چنانچہ اسے قتل کر دیا گیا. صحیح ہے. نیچے نمبر 1 حاشیہ آ رہا ہے لیکن یہ مٹا مٹا سا ہے، دیکھ ٹرائی کرتی ہوں. تاریخ تبری میں ہے کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت علی کے ورثہ نے انتقام کے جوش میں ان کی وصیت کے برخلاف قاتل کے ہاتھ پاؤں کاٹے. بعض روایت میں آتا ہے کہ حضرت علی کے جو ورثہ تھے نا، انہوں نے انتقام کے جوش میں ان کی وصیت کے برخلاف، یعنی حضرت علی نے جو وصیت کی تھی اس کے اگینسٹ قاتل کے ہاتھ پاؤں کاٹے، آنکھیں پھوڑی، بدترین اذیتیں دے دے کر مارا اور آخر میں لاش کو جلا دیا. مگر ان روایات کی سند کمزور ہے. معتبر تاریخی مواد سے اتنا ہی ثابت ہے کہ قاتل کو قصاص میں قتل کر دیا گیا تھا. ٹھیک ہے، تو اس طرح کی باتیں روایات میں آتی ہیں کہ بہت بری طرح سے اذیتیں دے دے کر قتل کیا پہلے، پھر لاش کو جلا دیا گیا، لیکن یہ سب ان کی سند کمزور ہے. صحیح ہے. تو بس مینلی یہ بات ہے کہ قاتل کو قصاص میں قتل کر دیا گیا تھا. ٹھیک ہے. اچھا، حضرت حسن کا اعلان صلح اور شرپسندوں کی مخالفت. اس دوران حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مراسلہ بھیج کر دعوت دی. کس نے؟ حضرت معاویہ نے حضرت حسن کو دعوت دی کہ وہ ان سے بیعت کر لیں اور جو چاہے مطالبہ منوا لیں. حضرت حسن اس پر آمادہ ہو گئے اور اپنے چچا زاد عبداللہ بن جعفر
रजी अल्लाह तआला अन्हु से कहा, मैंने कुछ सोचा है और चाहता हूँ कि आप इसमें मेरा साथ दें। अब्दुल्ला बिन जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, कहिए क्या सोचा है? तो हजरत हसन ने फरमाया, मैं मदीना चला जाऊं और हुकूमत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले कर दूं। हंगामे के दिन बहुत तवील हो चुके और खून बहुत बह चुका। ठीक है ना। हजरत मुआविया ने हजरत हसन को बैत की दावत दी और कहा कि आप जो चाहे मुतालबा मुझसे मनवा लें। तो हजरत हसन आमादा हो गए और अपने चचाजाद भाई अब्दुल्ला बिन जाफर है ना, उनसे ये बात डिस्कस की ना। उन्होंने कहा कि मैं सोच रहा हूँ कि मैं मदीना चला जाता हूँ और हुकूमत जो है हजरत मुआविया के हवाले कर देता हूँ, क्योंकि बहुत हंगामे के दिन बहुत तवील हो चुके हैं और खून बहुत ज्यादा बह चुका है ना। तो अब मैं चाह रहा हूँ इस तरह से सुलह सफाई के साथ बात हो जाए। ठीक है। तो अब्दुल्ला बिन जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मुकम्मल तायीद करते हुए फरमाया, अल्लाह आपको पूरी उम्मत की तरफ से जज़ाए खैर दे। अब हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को बुलवाकर अपनी राय से आगाह किया। उन्होंने शुरू में इख्तिलाफ किया, मगर हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु उन्हें समझाते रहे और दलाइल से उन्हें कायल कर लिया। ठीक है। अब्दुल्ला बिन जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हु फौरन मान गए, लेकिन हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु से जब डिस्कस किया हजरत हसन ने ये बात, अच्छा अब ये सारी चीजों को ना हमें जहन में रखना है और इससे हमें अंडरस्टैंडिंग बेटर होगी जब हम करबला के वाक़े पे पहुंचेंगे ना। ठीक है। इस बात को याद रखना है कि हजरत हसन हुसैन इतने आसानी से नहीं माने थे इस बात पे ना। ठीक है। जिस तरह अब्दुल्ला बिन जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हु मान गए थे। तो अब हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को बुलवाकर अपनी राय से आगाह किया। कौन सी राय? वही वाली राय कि मैं मदीना जा रहा हूँ और मैं हुकूमत हजरत मुआविया के हवाले कर रहा हूँ। ठीक है। क्योंकि हंगामे के दिन बहुत तवील हो गए और खून बहुत बह चुका है, तो हजरत मुआविया को हुकूमत दे देते हैं। तो शुरू में हजरत हुसैन ने ना इख्तिलाफ किया है। ठीक है। लेकिन हजरत हसन उनको मुसलसल समझाते रहे और दलाइल से उन्हें कायल कर लिया। हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु भी इस पर राजी हो गए। नीचे हाशिया में बस रेफरेंस है। अब राजी हो गए हजरत हुसैन। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु का अहले इराक से खिताब और शर पसंदों की बदतमीजी। कुछ दिनों बाद हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अहले इराक को हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु से इत्तेहाद पर आमादा करने के लिए साबात के मुकाम पर जमा किया और जलसे आम में तकरीर की। ठीक है। अब कुछ दिन जब गुजर गए उसके बाद, अभी तो अपने करीबी उनको बताया था ना अब्दुल्ला बिन जाफर और हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु को। अब क्या किया उन्होंने? अहले इराक को ये बात बतानी थी। तो कुछ दिनों के बाद उन्होंने अहले इराक, हजरत हसन ने अहले इराक को हजरत मुआविया से इत्तेहाद पर आमादा करने के लिए साबात के मुकाम पर जमा किया और जलसे आम में तकरीर की। आपने निहायत दर्दमंदाना अंदाज में फरमाया, मैं आप लोगों के हक में वैसा ही खैर ख्वाह हूँ जैसा अपने लिए। मैंने एक बात तय कर ली है, आप मेरी बात को मुस्तरद ना करें। बिलाशुबा उम्मत का मुत्तहिद होना उसके इंतशार से कहीं बेहतर है। फिर फरमाया, मशरिक से मगरिब तक आज मेरे और मेरे भाई के सिवा कोई शख्स ऐसा नहीं जो किसी पैगंबर का नवासा हो। ठीक है। मशरिक से मगरिब तक आज मेरे और मेरे भाई के सिवा कोई शख्स ऐसा नहीं जो किसी पैगंबर का नवासा हो। फिर भी मेरी राय ये है कि तुम मुआविया पर मुत्तफिक हो जाओ। नीचे से अभी आपने इतना ही कहा था कि इर्द गिर्द मौजूद बहुत से लोग जो खारजी और सबाई रुझानात रखते थे यकदम बफर गए और बोले, हसन भी उसी तरह काफिर हो गए जैसे उनका बाप। नाउज़ुबिल्लाह। देखें जरा कौन कौन लोग की बात हो रही है? हर कोई नहीं अरे इराक का, बल्कि जो खारजी और सबाई जहनियत वाले लोग थे ना, रुझानात वाले जो लोग थे, ठीक है ना, वो लोग। तो उन्होंने क्या किया? एकदम बफर गए और बोले कि हसन भी उसी तरह काफिर हो गए जैसे उनके बाप, यानी कि जैसे वो हजरत अली को इनमें से कई लोग कहने लग गए थे ना कि काफिर हो गए, उनके ईमान पे शक करने लग गए थे और सारी चीजें। तो इसी तरह अब हजरत हसन पर ये उल्टी सीधी बातें करने लगे लोग। उनमें से कुछ आप रजी अल्लाह तआला अन्हु पर टूट पड़े। उफ, देखें जब जलसे आम से तकरीर कर रहे थे तो कुछ लोग हजरत हसन पर टूट पड़े। किसी ने कांधे से चादर उतारी, किसी ने पाँव के नीचे से जाए नमाज घसीट ली।
کچھ نے خیمے پر حملہ کر کے مال و متاع کو لوٹ لیا، یہاں تک کہ آپ کے قدموں کے نیچے سے قالین تک گھسیٹ کر لے گئے۔ تاریخ طبری۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر قاتلانہ حملہ۔ کچھ دنوں بعد حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدائن جا رہے تھے، راستے میں ایک جگہ نماز پڑھا رہے تھے کہ انہی شرپسندوں میں سے کسی نے خنجر سے آپ پر حملہ کر دیا۔ اچانک حملے سے آپ کی ران پر زخم آ گیا، وفاداروں نے حملہ آور کو پکڑ کر قتل کر دیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدائن کے قصر ابید میں ٹھہر گئے، قصر ابید وائٹ کیسل میں ٹھہر گئے۔ زخم کا علاج ہوا اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شفا یاب ہو گئے۔ ٹھیک ہے، باقاعدہ قتل کرنے کا اور حملہ ہوا خنجر سے، لیکن ران پر زخم آیا اور لیکن پھر ان کا علاج کیا گیا، پھر وہ شفا یاب ہو گئے۔ اور جس نے قتل کی اٹیمپٹ لی تھی، اس کو قاتل تو نہیں کہیں گے، مطلب اٹیمپٹ کی تھی اس نے، تو اس کو پھر پکڑ کر قتل کر دیا گیا۔ ٹھیک ہے نا، اور مدائن میں ہی اسٹے کیا پھر حضرت حسن نے۔ ان ظالموں کو دست درازی کے یہ مواقع اس لیے ملے تھے کہ سیدنا حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنے والد ماجد کی طرح پہرے کا انتظام نہیں کرتے تھے۔ اچھا، ان ظالموں کو دست درازی کا یہ موقع اس لیے ملا تھا کہ سیدنا حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی حضرت علی کی طرح پہرے کا انتظام نہیں کرتے تھے۔ ایسا ہرگز نہیں تھا کہ آپ کے مخلص ساتھی جو ہزاروں کی تعداد میں تھے باغی ہو گئے ہوں۔ صحیح روایات کے مطابق حضرت حسن قاتلانہ حملے یا مال و متاع لوٹے جانے کے باوجود آخر تک بااختیار اور طاقتور خلیفہ تھے۔ صحیح روایات کے مطابق حضرت حسن قاتلانہ حملے یا مال و متاع لوٹے جانے کے باوجود آخر تک بااختیار اور طاقتور خلیفہ تھے۔ تو ہمیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ حضرت حسن کے جو بھی ساتھی وغیرہ تھے وہ سب کے سب باغی ہو گئے تھے، سب نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا تھا، وہ اکیلے رہ گئے تھے، ایسا نہیں تھا۔ وہ آخر تک بااختیار تھے اور ایک طاقتور خلیفہ تھے، جب تک انہوں نے مطلب یعنی کہ بتا رہے اینڈ تک کہ جب پھر تو خلافت چلی گئی تھی نا ان کے پاس سے، یعنی کہ حضرت معاویہ پھر خلیفہ بن گئے تھے، ہے نا۔ ٹھیک ہے، پھر یہاں پر اینڈ کرتے ہیں، منڈے کو کنٹینیو کریں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، اوکے جی، جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔